बेवकूफ़ों के सर पे ना तो सींग होते हैं, ना उनके दो मुंह होते हैं, और ना ही कोई और ऐसी चीज़ होती है जिससे वो पहचाने जाएं, बल्कि आप दूर से ही देख के समझ जाते हैं कि ये कोई इडियट या कोई बेवकूफ़ आ रहा है, क्योंकि उसकी चाल ढाल या उसकी हरकत व सकनात ऐसी होती हैं। इंडिया का मीडिया प्यूटन जब से अपने मामले में यूक्रेन के साथ उलझा है, तो वो प्यूटन मॉडल करके पाकिस्तान को धमकियां देने पर रोज़ चीख रहे हैं। और उनके कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के पास जो कश्मीर का हिस्सा है, इंडिया प्यूटन की तरह, यानी जैसे प्यूटन यूक्रेन में दाखिल हुआ है, इसी तरह इंडिया कश्मीर में दाखिल होगा जो कि पाकिस्तान के पास है, और उसको पाकिस्तान से वापस छीन लेगा। क्योंकि वो कहते हैं कि ये 47 से पहले एक बड़े भारत का हिस्सा था। तो उनकी ये गुफ्तगू उस वाक़े की रोशनी में चल रही है जो उन्होंने अभी नंदन जब गिरा था पके हुए फल की तरह पाकिस्तान की सरजमीन पर, जब उसका त्यारा जो है वो उड़ गया था या उसके त्यारे को बम लग गया था, तो वो उस वाक़े की याद में वो कहते हैं कि वो 26 फरवरी को हुआ था। तो अब हम जो है वो, क्योंकि ये प्यूटन का भी हमला जो है वो कहीं 25-26 फरवरी को हुआ है, तो हम भी ऐसा करेंगे। अब उनकी खिदमत में ये गुजारिश करना है कि आप बेवकूफ़ इसलिए नज़र आते हैं कि एक तो आपका त्यारा गिर गया, दूसरा अभी नंदन जो है उसने कुट भी खाई, और फिर हमने उसको जो चाय पिलाई उसके सिड़ुके लेकर आप समझते हैं शायद आपने कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट कर ली, हालांकि आपने ऐसा कुछ नहीं किया। लेकिन चलें उस सारी बहस को छोड़ते हैं, क्योंकि आप अपने कहेंगे कामयाबी के दावे और हम अपने कहेंगे। हम ज़रा थोड़ा सा हट कर आपकी बेवकूफ़ियाँ आपको बताना चाहते हैं। यूक्रेन रोज़ाना नेटो और अमेरिका की मोहब्बत में क्या हो रहा था, निकल रहा था, नहीं हम तो नेटो में जाएंगे, अमेरिका के इत्तेहादी बनेंगे। जैसे आप हर क्वाड में घुस के अमेरिका के इत्तेहादी बन गए, तो आप और यूक्रेन की ये सिमिलैरिटीज़ हो गई। रशिया ने यूक्रेन से कहा कि तुम नेटो और अमेरिका के इत्तेहादी ना बनो, क्योंकि मेरी उनके साथ नहीं लगती, हमारा इट कुत्ते का वैर है, तो तुम बाज आ जाओ। लेकिन यूक्रेन ने कहा नहीं, मैंने तो जाना है नेटो का और अमेरिका का मेंबर, और उनके साथ लंबी पींगें बढ़ानी है। तो फिर उसको प्यार से मना किया गया। तो ये इंडिया नेटो और अमेरिका के साथ इत्तेहादी, वो जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और अमेरिका इस स्क्वाड में है ना आप। फिर वो नीचे ऑस्ट्रेलिया, फिर उधर यूनाइटेड किंगडम, फिर इधर से इंडिया और उधर से अमेरिका, तो इस स्क्वाड में भी आप ही शामिल हैं। तो ये आपकी यूक्रेन की तरह की सिमिलैरिटीज़ होगी, क्योंकि आप नेटो और अमेरिकन के इत्तेहादी बने हुए हैं। अब आपको मना कौन कर रहे हैं? अब आपको चाइना मना कर रहे हैं कि मेरी अमेरिका से नहीं बनती है, तुम आ जाओ बाज। तो सिमिलैरिटीज़ किसकी बनी? प्यूटन की बनी चाइनीज़ प्रेसिडेंट से, शी जिनपिंग से, और इंडिया की बनी यूक्रेन से। अब यूक्रेन का वज़ीर-ए-आज़म एक अदाकार, सदर, इंडिया का वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी। जब नरेंद्र मोदी की फ़ौज को लगी कुट, पड़े मुक्के और घुसन और लगी किक्स, तो आपके लीडर ने, नरेंद्र मोदी ने, आपकी लोकसभा में खड़े होकर कहा चाइना ने तो हमसे कुछ नहीं लिया, यानी आपसे झूठ बोला, फ्रॉड किया। तो वहाँ का अदाकार सदर वो तो अब भी खड़ा है, वो कम से कम झूठ तो नहीं बोल रहा। वो कह रहा है हमें अमेरिका और नेटो ने मरवा दिया, हमें असला चाहिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। तो मोदी से तो वो बेहतर हो गया। तो यहाँ आपकी हो गई अब सुबकी। अब आगे चलते हैं। आपने कहा कि प्यूटन मॉडल पर अमल करते हुए आप कश्मीर हमसे लेंगे, उसकी बात तो बनती नहीं है, क्योंकि हम आपकी बराबर के टक्कर के हैं। यूक्रेन जो है वो रशिया की बराबर की टक्कर का नहीं है। चलें हम इसको छोड़ते हैं,
کہ ہم برابر میں ہیں یا نہیں ہیں، لیکن ہم آپ کو ایک رستہ دکھاتے ہیں، وہ آپ کا سلگری کوریڈور، وہ نیچے بھوٹان کے پاس جہاں پر بنگال ہے، ایک ایسٹ بنگال ہے جو بنگلہ دیش میں ہے، ایک ویسٹ بنگال ہے جو انڈیا میں ہے، وہاں آپ کی 14 کلومیٹر کی ایک لمبی پٹی ہے جس میں سے آپ پتلی گلی سے نکل کے اپنی ان 7 ریاستوں میں جاتے ہیں، جس میں ناگالینڈ ہے، جس میں میزورام ہے، جس میں نہ جانے اور کون کون سے، آسام ہے اور کون سے ہیں، وہ ہماچل پردیش ہے، اور جو بھی آپ کی 7 ریاستیں ہیں، ہم تو ان کے نام بھی جو ہے نا وہ لینا کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں۔ وہ چائنا جو ہے نا وہ آپ کو روز کہہ رہا ہے کہ یہ تو گریٹر چین کا حصہ ہے، ہم نے آپ سے لینے ہیں، تو آپ امریکہ کی محبت میں پینگیں بڑھا رہے ہیں، چائنیز آپ کو منع کر رہے ہیں۔ ایک دن چائنیز جو ہیں وہ آپ کا سلگری کوریڈور سے، یعنی وہ چکن نیک سے آپ کی نیک کاٹ دیں گے، اور وہ 7 ریاستیں چائنا اپنے ساتھ لے جائے گا، بھوٹان سے سیدھا نیچے آئے گا، بلکہ وہ وہاں اپنی روڈ تک تو بنا چکا ہے۔ وہ آپ کے جاتے ہیں نا، آپ کے وہ اوپر ماؤنٹینز میں پوجا پاٹ کے لیے، تو وہ نیپال نے بھی آپ کا رستہ بند کر دیا چائنا کے کہنے پر، تو بس اب آپ کو کٹ لگنی باقی ہے۔ تو آپ ہماری چائے کی پیالی کی سڑکی جو ہے وہ یاد کریں گے، کہیں گے پاکستان کتنا اچھا تھا، اس نے تو ابھی نندن کو پیار سے چائے کی پیالی پلائی تھی۔ چائنیز تو ایسا نہیں پلائیں گے، کیونکہ چائنیز جو ہیں وہ آپ کو جانتے ہیں اور وہ آپ کی اچھی کلاس بھی لیں گے۔ تو پھر آپ کے لیے امریکہ آپ کا کوئی ریزولوشن نیشنل سیکیورٹی کونسل میں لے کر آئے گا، تو جیسے روس نے اپنے اگینسٹ ریزولوشن کو ویٹو کیا، تو چائنا اپنے اگینسٹ اس کو ویٹو کر دے گا، تو یہ کیسی برابر ہوئی سب چیزیں؟ تو اپنی ذرا بکواس جو ہے اس کو بند رکھیے، اور بیٹھے بٹھائے پرسکون ماحول میں پاکستان کے ساتھ جنگ کی باتیں بے وقوفی کر سکتے ہیں۔ عقل مند جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہماری تو سملیرٹیز ادھر چائنا کے ساتھ زیادہ ملتی ہیں، تو جیسے روس گھسا ہے یوکرین میں تو چائنا گھسا آئے گا انڈیا میں، تو ہم اپنی بکواس بند رکھیں۔ لیکن یہ آپ کی جو زبان ہے نا، یہ لر لر کرتی ہے، اور پھر اسی کی وجہ سے آپ کٹ کھاتے ہیں۔ ابھی لداخ میں آپ چائنا سے کٹ اور مکے اور گھسون کھا چکے ہیں، ذرا تھوڑی سی اور اپنی یہ بڑبڑ کیجئے، اپنی بے وقوفیاں جھاڑیے، اور اپنے جھوٹے لیڈر سے پوچھئے جو آپ کے لوک سبھا میں کہتا ہے کہ چائنا نے تو ہم سے کچھ نہیں لیا۔ ہاں، آپ پاکستانی وزیر اعظم وہ جو نواز شریف اس کا ذکر کریں گے کہ اس نے بھی آپ سے جھوٹ بولا، تو بھائی اس نے پیسوں کے لیے اپنا جھوٹ بولا، اس نے اپنے ملک کے لیے تو جھوٹ نہیں بولا کہ فلاں ملک نے ہم پر حملہ کیا اور ہمارا کچھ نہیں گیا۔ خدا نخواستہ اگر کچھ ایسا ہوتا تو کم از کم وہ یہ سچ تو بول دیتا کہ جی ہمارے ساتھ یہ ہوا اور ہم یہ کریں گے۔ تمہارا تو وزیر اعظم بہت جھوٹا ہے، تو اتنے جھوٹے وزیر اعظم کے ساتھ رہ کے تم کیسی گفتگو کرتے ہو؟ کچھ تھوڑی سی، ہم کہتے ہیں پاکستان میں ہر وقت کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، پھر بہت ہی بیہودہ طریقے سے جاری رہتا ہے۔ آج ہمیں یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ انڈیا میں بھی بہت کچھ ہوتا ہے اور بہت ہی بیہودہ اور واہیات طریقے سے جاری رہتا ہے۔ میں ہوں فعال ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار۔ اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔